अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट ज़वार अवान और आप देख रहे हैं माई उर्दू ट्यूब यूट्यूब चैनल में एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मेरे बहुत से फ्रेंड्स मुझे कमेंट्स करते थे कि ज़वार भाई हमें गाड़ियों के डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताएं कि अगर गाड़ी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो डुप्लीकेट हैं तो क्या ऐसी गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो इस बारे में आज जो है मैं तफसील से आपको बताता हूं। देखें, जब आप गाड़ी लेने जाते हैं तो गाड़ी को वेरीफाई किया करें, खुदा न खास्ता वो गाड़ी किसी FIR में मतलूब हो और कल को जब गाड़ी चेक हो तो वो गाड़ी जो है आपसे पकड़ लेंगे और साथ में कानूनी कार्रवाई भी आप पर लागू होगी। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं मलिक ज़हीर अमान। अक्सर आप देखते होंगे कि ये मेरे साथ जो हमारा है वसीम मोटर, इस पे ये रिव्यू में भी एक दो रिव्यू में मेरे साथ आए थे और जो मेरी पहली वीडियो वायरल हुई थी वो मैं और ज़हीर अब्बास ने मिलकर बनाई थी। तो ज़हीर अब्बास का तारुफ मैं करा दूं, ऑनर ऑफ वसीम मोटर्स। ये मेरे बड़े भाई जुल्फ़कार भाई जो हैं, जिनको हमने ट्रैक्टर का सेटअप बना के दिया हुआ है काठ मोड़ पर, ये उसके बेटे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अगर बात करूँ इनके एक्सपीरियंस की तो डॉक्यूमेंट्स में इनका काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। मैं देखता रहता हूँ काफ़ी बड़े बड़े लोग यहाँ पर डॉक्टर्स और ऐसे जो पढ़े लिखे लोग होते हैं वो आके ज़हीर अब्बास से या मेरे बड़े भाई हाजी साहब से आके जो है वो गाड़ियों के डॉक्यूमेंट्स चेक करा रहे होते हैं। तो सबसे पहले तो मैं जो है आप सब भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप जो है मुझ पे इतना ट्रस्ट करते हैं कि हर चीज़ आप मुझसे पूछते हैं। तो आज मैं ज़हीर अब्बास से जो है कुछ क्वेश्चन करूंगा, वो इंशाल्लाह ज़रूर उनका आंसर देंगे। तो सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम ज़हीर अब्बास, आज आप और मैं चाचा भतीजे हैं, बस समझो कि मैं आपसे एक इंटरव्यू ले रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज़हीर कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह पाक का शुक्र है। आप सुना ज़वार कैसे हैं? ठीक है, मैं ठीक हूँ। अच्छा ज़हीर, सबसे पहले तो आप मेरे व्यूवर को क्या मैसेज देंगे जो मेरी वीडियोस देखते हैं या वसीम मोटर्स पे ट्रस्ट करते हैं? बहुत से लोग मैंने देखे हैं जो आके ना पूछते हैं भाई ज़वार भाई कहाँ हैं। आप पे लोग बड़ा ट्रस्ट करते हैं, वो कहते हैं ज़वार भाई होंगे तो हम गाड़ी लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। हाँ। और कहते हैं कि आपकी शोरूम की उन्होंने बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी कराई हुई है। तो मैं आप सबसे पहले मैं आपका थैंक्स अदा करता हूँ कि आपने हमारे शोरूम की इतनी पब्लिसिटी कराई है और आपने उन व्यूवर्स को जो आते हैं यहाँ पे गाड़ी ले जाते हैं वो बड़े ट्रस्ट के साथ यहाँ पे आते हैं और गाड़ी हमसे ले जाते हैं। ठीक। अच्छा ज़हीर, सबसे पहला क्वेश्चन जो मैं आपसे करूँगा वो ये है कि जो डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट्स होते हैं गाड़ी के, ये लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, या इसकी मेजर रीज़न क्या होती है कि गाड़ी की डुप्लीकेट कब इशू होती है? सही है, बाज़ औक़ात ना गाड़ी की जो ओरिजिनल बुक होती है वो गुम हो जाती है। डुप्लीकेट तीन तरह के होते हैं, नंबर प्लेट डुप्लीकेट हो सकती है, फाइल डुप्लीकेट हो सकती है और उसके बाद ओरिजिनल बुक डुप्लीकेट हो सकती है। तो ओरिजिनल बुक जो होती है वो अगर आपसे गुम हो जाए तो उसका डुप्लीकेट इशू कराने का ये होता है कि वो आपको पहले सबसे पहले FIR करानी पड़ती है, उसके बाद अखबार का इश्तिहार वो लगा के वो अखबार में खबर देनी पड़ती है, उसके बाद एक प्रोसेस के तहत वो आपको डुप्लीकेट कापी इशू करते हैं। तो डुप्लीकेट कापी इशू के ऊपर आप जब उसकी एक सीरियल नंबर होती है, वो पूरे जो 10-15 पेज होते हैं उसके सीरियल नंबर होती है, जो फर्स्ट सीरियल नंबर होगी उसके ऊपर छोटा सा ना रेड कलर का डुप्लीकेट लिखा हुआ होता है। ये उससे पता चल जाता है कि ये डुप्लीकेट निकली हुई कापी है। उसके बाद जो फाइल होगी उसमें अखबार इश्तिहार लगा होगा, FIR लगी हुई होगी और उसके बाद जो यानी कि ये कानूनी तौर पर डुप्लीकेट बनी हुई है गाड़ी, यानी प्रोसेस के तहत, यानी कि वो गाड़ी 2 नंबर नहीं हो सकती। वो गाड़ी 2 नंबर नहीं होती, लेकिन वो काफी गुम हो गई हो या कोई किसी वजह इस तरह। अच्छा, यानी कि कोई डॉक्यूमेंट्स गुम हो जाता है। अच्छा, ये गाड़ी खरीदनी चाहिए या नहीं खरीदनी चाहिए? ज़वार, जो डुप्लीकेट गाड़ी कापी वाली होती है उसके जो परचेज और सेल में वो हाफ पे आ जाती है। मिसाल के तौर पर गाड़ी है 4 लाख की, अगर आपको वो मिलती है तो वो 2 लाख में आप खरीदें। अच्छा। मिसाल के तौर पर अगर आपने वो गाड़ी ली है तो आपको वो परचेज और सेल में वो गाड़ी सेल करने में बड़ा मसला बनेगा। जब आप शोरूम पे जाते हैं तो वहाँ पे वो आपको जो इन्वेस्टर वो काफ़ी चक्कर देता है कि ये गाड़ी इस तरह है, इस तरह है, ये कोई चोरी वाली होगी, ये होगा, वो उसकी परचेज और सेल पे असर पड़ता है। यानी कि अगर मैं अपने व्यूवर को ये बता रहा हूँ कि ज़हीर भतीजे कह रहे हैं कि अगर कोई बंदा इसलिए गाड़ी खरीदता है कि उसने जो है अपनी फैमिली यूज़ के लिए गाड़ी रखनी है और उसका जो है उसको सेल नहीं करना, तो फिर तो वो गाड़ी ले सकता है। लेकिन गाड़ी डुप्लीकेट लेते वक्त आपको कैसे पता चलेगा कि ये वाकई कानूनी तौर पर जो है वाकई इसकी गाड़ी के जो ऑनर थे उनसे गाड़ी की जो डॉक्यूमेंट्स थे वो गुम हो गए थे और फिर इन्होंने कानूनी तौर पर जो है इसकी एक थाने में एप्लीकेशन दी होगी, अखबार जो न्यूज़पेपर होते हैं उसके ऊपर एक ऐड दिया होगा। तो ज़हीर ने ये बता दिया है कि उसके अंदर वो तमाम चीज़ें, ज़हीर एक बार फिर बता दें कि उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें होंगी कि हमें पता चलेगा कि ये वाकई कानूनी तौर पर जो है इसकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनको डुप्लीकेट इशू किया गया है।
اس کے اندر جو اس کی فائل ہوتی ہے اس میں جو 3 چیزیں لگی ہوتی ہے، ایک اخبار اشتہار ہوتا ہے، ایک FIR کی کاپی ہوتی ہے، اس کے بعد ایک اپلیکیشن لکھتے ہیں وہ اس کو رجسٹریشن جو بک ایشو وغیرہ کرتے ہیں ایکسائز والوں کو، اس کے اندر وہ اپلیکیشن، اگر یہ 3 چیزیں ہیں تو وہ ایک پروسیس کے تحت ڈپلیکیٹ ہوئی ہے، اگر نہیں ہوئی تو وہ انہوں نے کوئی بوگس وغیرہ انہوں نے ڈپلیکیٹ ایشو کی ہے۔ یعنی کہ اگر یہ چیزیں ڈاکومنٹس کے اندر جو ظہیر نے بتائی ہیں وہ نہیں ہے تو آپ نے سمجھ لینا ہے، کیونکہ دیکھیں جب کوئی گاڑی چوری کرتا ہے، میں مثال دیتا ہوں کہ آپ کی کوئی گاڑی ہے کہ کسی بندے نے چوری کر لیا ہے، اب وہ کیا کرے گا، وہ اگر ڈپلیکیٹ بنوائے گا تو وہ قانونی پروسیس کو پورا نہیں کرے گا، بلکہ وہ جو ہے فیک طریقے سے اس کو ڈپلیکیٹ بنائے گا۔ تو اگر ایسی ڈپلیکیٹ والی گاڑی آپ خریدیں گے اس کے کیا نقصان ہوں گے، یہ بھی میں ظہیر سے پوچھتا ہوں۔ جو غیر قانونی طور پہ انہوں نے بنائی ہے وہ اس گاڑی کے نقصانات یہ ہیں کہ آپ جس چیک پوسٹ پہ جائیں گے جہاں پہ وہ انہوں نے بنایا ہوتا ہے ویریفیکیشن جہاں پہ گاڑیوں کرتے ہیں، جیسے کہ ہمارے ساتھ داجل چیک پوسٹ ہے، تو وہاں پہ وہ گاڑی پکڑی جاتی ہے۔ تو اس کے بعد اگر آپ نے گاڑی لینی ہے تو آپ کو کچھ شک پڑ جاتا ہے کہ یہ ڈپلیکیٹ ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے بعد آپ کے ہر تقریباً ضلعوں میں یہ ایک دفتر بنا ہوا ہے، وہاں سے آپ جا کے اس گاڑی کو پہلے چیک کروائیں۔ بعض اوقات نا ایک نمبر یہ ہوتا ہے کہ گاڑی وہ نیچے سے ایک سیٹ کے نیچے ایک ہوتی ہے پلیٹ سی، وہاں پہ گاڑی کے چیسس نمبر لکھے ہوتے ہیں، کچھ لوگوں نے اس کو بھی ٹیمپرنگ کیا ہوتا ہے، وہ گاڑی بھی 2 نمبر ہے، کسی اور گاڑی کے چیسس نمبر اس کے اوپر لگا کے انہوں نے کاپی کے اوپر لگا کے وہ گاڑی کو پرچیز اور سیل کرتے ہیں۔ ہاں، اور ایک اور بات کہ اگر گاڑی کی جو نمبر پلیٹ ہے وہ ڈپلیکیٹ ہو تو ظہیر میں یہ بتا دیں، اسے ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ گاڑی کی نمبر پلیٹس ریئل ہے یا پھر اس کو ڈپلیکیٹ ایشو کیا گیا ہے؟ صحیح ہے۔ اس کے بعد گاڑی کی نمبر پلیٹ کے اوپر اگر گاڑی کی نمبر پلیٹ ڈپلیکیٹ ہو تو اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے چھوٹا سا، جہاں پہ سیریل نمبر لکھی ہوتی ہے وہاں پہ چھوٹا سا اوپر ڈپلیکیٹ لکھا ہوتا ہے، وہ دور سے نظر نہیں، آپ اس کو نزدیک سے جا کے دیکھیں گے تو وہ آپ کو نظر آئے گا یہ ڈپلیکیٹ ہے یا اوریجنل ہے۔ بعض اوقات بوگس بنی ہوتی ہے نمبر پلیٹ، ایک ہوتی ہے پروسیس کرتا ہے ڈپلیکیٹ، ایک ہوتی ہے بوگس وہ ہوتی ہیں جو اس کے اندر بالکل ایسے گول سے نا وہ سٹکر سے آتے ہیں، جیسے وہ اوپر لکھا ہوتا ہے محکمہ پنجاب، اس طرح محکمہ ایکسائز، اس کے اندر لکھا ہوتا ہے نمبر پلیٹ کے نا، تو وہ کمپیوٹرائز ہوتے ہیں، اگر آپ اس کو سورج کی طرف کر کے دیکھیں گے تو وہ آپ کو ایزی نظر وہ نمبر پلیٹ اوریجنل ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے نا، اگر وہ نہیں ہے تو وہ آپ سمجھیں کہ وہ چیز اگر اس کے اندر وہ گول دیر نہیں ہے تو وہ بوگس ہے نمبر پلیٹ۔ بہت ہی اچھی بات بتائی ظہیر نے کہ اگر گاڑی کی نمبر پلیٹس گم ہو جاتی ہیں اور بعد میں جو ہے ان کو اگر قانونی طور پہ وہ یعنی کہ اصل جو نمبر پلیٹ ہے وہ اور نقل میں جو فرق ہے وہ انہوں نے بتا دیا ہے کہ سورج کی طرف آپ کریں، اس کے اندر وہ جو چیزیں بتا رہے ہیں وہ نظر آئیں تو اس کا یعنی کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ فیک ہے یا پھر یہ ریئل ہے۔ بتا دوں کہ ظہیر ہے تو میرے بھتیجے، لیکن کوئی جو آتا ہے نا ایسے ہمارا کوئی دوست ہے وہ کہتا ہے یار آپ لوگ ایسے رہتے ہیں جیسے 1-2 بھائی رہتے ہیں، ہماری بڑے جو آپس میں ایک چاچے بھتیجے والی کوئی چیز نہیں ہے، ہم ایک اچھے دوستوں کی طرح رہتے ہیں۔ اور میں اگر اپنے میرے بھتیجے میں سب سے محبت کرتا ہوں لیکن ان کو میں ذرا زیادہ لائک کرتا ہوں۔ الحمدللہ انہوں نے M.Com کیا اور اس کے بعد جو ہے یہ پورا بزنس جو ہے انہوں نے سنبھالا ہوا ہے، یہاں پر جو ہے گاڑیوں کے ڈاکومنٹس کو ویریفائی کرنا، یعنی کہ جو بھی ایک کام مشکل کام ہوتے ہیں وہ یہ بڑے آسانی سے کر دیتے ہیں۔ اور الحمدللہ یہ دیکھیں یہ نوجوان ہیں اور بجائے جو ہے کسی اور کاموں میں اپنا جو وقت ہے اس کو ضائع کرنے کے تو یہ اپنا بزنس چلا رہے ہیں۔ تو میں بھی ریکویسٹ کروں گا جو ہماری نوجوان نسل ہے کہ اگر آپ نے تعلیم حاصل کر لی اور آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے جاب کرنے کا تو آپ بھی ایک اچھے طریقے سے جو اپنا بزنس کریں، محنت کریں، تو انشاءاللہ تعالی جو کامیابی ہے وہ ضرور آپ کو ملے گی۔ تو میرے خیال سے آپ کو یہ جو باتیں ہیں آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوں گی، بڑی تفصیل سے جو ہے ظہیر نے ہمیں بتایا ہے۔ اور میں ایک بار پھر آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ نے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آج میرے لیے نہیں ظہیر کے لیے جو ہے آپ نے لائک کر دینا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھنا۔ اب آپ کا ہوسٹ زوار امان اور ملک ظہیر امان آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔